अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज मेरी गुफ्तगू का मौजू है कि मदारिस के असातिज़ा की, मस्जिद के इमामों की कितनी तनख्वाहें होनी चाहिए। ये जो भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश की आवाम ने और ख़ास तौर से मदारिस के ज़िम्मेदारान और मस्जिद के मुतवल्लियान ने इमामों पर और असातिज़ा पर जो जुल्म कर रखा है वो कहीं भी ढका छुपा नहीं है। एक मस्जिद के इमाम की और मदारिस के उस्ताज की कितनी तनख्वाह होना चाहिए? 60,000, 50,000, 40,000, 30,000, 20,000, या वही पुरानी रस्मी तनख्वाहें 4,000, 5,000 या 6,000? आप कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं। तो असातिज़ा की और इमामों की कितनी तनख्वाहें होनी चाहिए, उससे पहले आपको एक बुनियादी बात समझनी पड़ेगी, और वो ये है कि एक हाफिज़ या आलिम दीन के सीने में जो कुरान है वो अल्लाह का कलाम है, जिनका कितना बड़ा बुलंद मकाम व मर्तबा है। हम उस किताब के बारे में जानते भी हैं और मानते भी हैं। खुद कुरान करीम में अल्लाह ताला का फरमान है, इन्ना अरज़नल अमानता अलस समावाति वल अर्ज़ि वल जिबाल फ़अबैना अन यहमिलनहा व अशफ़क़न मिन्हा व हमलहल इंसान, कि हमने इस कुरान को आसमानों पर, ज़मीनों पर और पहाड़ों पर नाजिल करना चाहा, मगर हर एक ने इसके बोझ को उठाने से मना कर दिया, इनकार कर दिया। फिर अल्लाह ताला ने कुरान के बोझ की ज़िम्मेदारी इंसानों के सुपुर्द की, इंसान ने इसको कबूल किया और बखूबी निभाया भी है। अब जिसके सीने में अल्लाह का कलाम हो, कुरान हो, उसका कितना बड़ा मकाम व मर्तबा हो सकता है। हदीस पाक में आता है, कल क़यामत के दिन 10 ऐसे लोगों की हाफिज़ कुरान सिफारिश करेगा जिनके बारे में जहन्नम में जाने का ऐलान हो चुका होगा, जिनके बारे में फ़ैसला हो चुका होगा। फरिश्ते तैयारी कर रहे होंगे कि 10 लोगों को जहन्नम में फेंक दिया जाए, लेकिन हाफिज़ कुरान की सिफारिश की बरकत से वो लोग जन्नत में जाएंगे। इसी तरीके से हदीस पाक में आता है, इक़रा वर्तक़ि वरत्तिल कमा कुन्त तुरत्तिलु फ़िद दुनिया फ़इन्ना मंज़िलका इंद आखिर आयतिन तक़रऊहा, कि अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन हाफिज़ कुरान से फरमाएंगे कि कुरान की आयतें पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियों पर चढ़ता जा। जहाँ कुरान की आखिरी आयत होगी वहाँ तुम्हारी आखिरी मंजिल होगी। तो ये है हाफिज़ कुरान का मकाम व मर्तबा। यही हाफिज़ कुरान जो हमें दीन और ईमान सिखाते हैं, हमारे बच्चों को कुरान सिखाते हैं। बच्चा पैदा हो तो कान में अजान, और शादी के मौके पर निकाह, और इंतकाल के वक्त जनाजा पढ़ाते हैं। अगर ये हाफिज़ कुरान ना होते तो बच्चे की पैदाइश पर कान में अजान देने वाला, शादी के मौके पर निकाह पढ़ाने वाला और इंतकाल के मौके पर जनाजे पढ़ाने वाला हम कहाँ से लेकर आते, जिनका इतना बड़ा बुलंद मकाम व मर्तबा, और उनकी तनख्वाहें 4,000, 5,000, 6,000। क्या हम उनके मकाम व मर्तबे के साथ खिलवाड़ नहीं कर रहे हैं? क्या हम उनके साथ जुल्म व ज़्यादती नहीं कर रहे हैं? क्या उनकी औलाद के हुकूक को हम पामाल नहीं कर रहे हैं? आखिर हाफिज़ कुरान, आलिम दीन भी इंसान हैं, उनके भी कुछ बशरी तकाज़े हैं। उनको भी अच्छा खाने, अच्छा पहनने और अच्छी सवारी का मन करता है। मोटरसाइकिल एक ज़रूरत बन चुकी है। हाफिज़ कुरान की जितनी तनख्वाहें हैं वो बेचारा चाह कर भी मोटरसाइकिल नहीं ले सकता है। हर महीने मकान का किराया, बिजली और पानी का बिल जमा करना, बूढ़े माँ बाप हैं उनके लिए दवाइयों वगैरह का इंतज़ाम करना, और अगर बच्चों की तबीयत ख़राब हो जाए उनको अस्पताल ले जाना, ये सारी चीज़ें हाफिज़ कुरान महसूस करता है। और ये सारी बातें मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने इन हालात को करीब से देखा है। अभी कुछ अरसे पहले मेरे घर में 3-3, 4-4 लोगों की तबीयत ख़राब रहती थी। वालिद साहब की दवा लाता,
والدہ کی طبیعت خراب، والدہ کی طبیعت دوا لاتا، بچوں کی طبیعت خراب، یعنی دن بھر ٹینشن میں گزر جاتا تھا، اور تنخواہ اتنی معمولی سی ہے، وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو ایک حافظ قرآن کے سینے میں یہ بوجھ دبا رہتا ہے، اور وہ چاہ کر بھی اپنی زبان کو کسی کے سامنے نہیں کھول سکتا، اپنے دل کے حالات کو کسی کے سامنے بیان نہیں کر سکتا۔ مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ایک مزدوری کرنے والا، ایک سبزی بیچنے والا، اور ایک چھوٹا سا بچہ ہوٹل میں برتن دھونے والا، اور آگے بڑھ کر میں کہوں تو ایک گندی نالی صاف کرنے والے کی تنخواہ بھی حافظ قرآن عالم دین سے زیادہ ہوتی ہے۔ اور جتنی تنخواہیں حافظ قرآن یا عالم دین کی ہوتی ہیں، اتنی تو مساجد کے متولیان اور مدارس کے جو محتمم لوگ ہیں ان کے دودھ کا خرچ مہینے کا اتنا آتا ہے۔ تو بتائیے، کیا ہم ان کے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں کر رہے ہیں؟ کیا ہم ان کے مقام و مرتبے کے ساتھ کھلواڑ نہیں کر رہے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ آج اچھے حافظ اور عالم دین پیدا نہیں ہو رہے ہیں، اور جو حافظ اچھے عالم باصلاحیت لوگ ہیں وہ اس لائن کو چھوڑ کر دوسری لائن میں چلے جا رہے ہیں، کوئی کاروبار کی لائن میں، کوئی اور دوسری لائن اختیار کر لے رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آگے کی منزل ان کے لیے کٹھن ہے، 4-5 ہزار میں ان کا گزارا نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے خدا کے لیے حافظ قرآن کی تنخواہوں کو بڑھاؤ، کم از کم ایک حافظ قرآن کی، ایک عالم دین کی، ایک مسجد کے امام کی تنخواہ 20 سے 25 ہزار ضرور ہونا چاہیے۔ آج کی مہنگائی کے زمانے میں ہم اور آپ خود اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 4-5 ہزار میں وہ کیسے گزر بسر کرتے ہیں، ان کے دل پر کیا بیتتی ہے، وہ اپنے دل میں کتنا بڑا بوجھ سمائے رہتے ہیں، اور صرف اپنے رب کے علاوہ کسی کے سامنے وہ اپنی باتوں کو نہیں کہہ سکتے۔ اس لیے خدا کے لیے میری تمام لوگوں سے اپیل ہے کہ حافظ قرآن کے اس درد کو محسوس کریں اور ان کی تنخواہیں بڑھائیں، اور موقع بموقع اگر اللہ نے آپ کے کاروبار میں برکت دی اور اللہ نے آپ کو کچھ دیا، کبھی آپ کی کمائی میں اضافہ ہوا، تو 100 200 400 500 ان کو تحفے تحائف بھی پیش کیا کرو۔ اگر حافظ قرآن عالم دین خوش رہیں گے تو ہماری زندگیاں آباد رہیں گی۔ اگر ایک حافظ قرآن یا مسجد کا امام اور مدرسے کا استاذ دن بھر اس کو ٹینشن ہے، تو بتائیے جب وہ نماز پڑھانے جائے گا تو اس کا دل نماز میں نہیں لگے گا۔ جب بچوں کو قرآن سکھانے جائے گا تو اس کے دل میں چونکہ سکون نہیں ہے، تو وہ صحیح طریقے سے بچوں کو قرآن نہیں سکھا سکتا ہے۔ تو اگر ہم اپنی بھی نمازوں کو قبول کروانا چاہتے ہیں اور اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دلوانا چاہتے ہیں، تو ایک حافظ قرآن کی اچھی تنخواہ ضرور رکھنا پڑے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے بھی اور تمام لوگوں کو حافظ قرآن کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔